बुखारी साहब, एक और बहरी बेड़ा जो है अमेरिका का वो पहुंच चुका है ईरान, पहले भी एक पहुंचा, मगर इन तमाम धमकियों का, इस तमाम जारियत का ईरान बहुत स्ट्रांगली जवाब दे रहा है। जिस तरह से ईरानी सुप्रीम लीडर अली खामेनी के मशीर का ये कहना है कि अगर किसी भी किस्म की जारियत की तो ना सिर्फ अमेरिका बल्कि इसराइल और फिर दीगर जितने एलाइज हैं उनको भी निशाना बनाया जाएगा। देखिए, हम कई दिनों से ईरान को फोकस किए हुए हैं और करना भी चाहिए, इसलिए कि हमें कहा जाता है कि हम गल्फ के बैकयार्ड में वाक़ हैं और इसराइल जब भी कभी अपनी दरफुंतरियाँ छोड़ता है तो कहता है ईरान के बाद पाकिस्तान का नंबर है। आपको तो पता है ना, ये तो हम हर लिहाज से इस पूरे गैम्बिट का हिस्सा हैं और हमारी जो पोजीशन है वो इतनी सेंसिटिव है और इतनी वल्नरेबल है कि हमें बहुत ही जिम्मेदारी से एज ए कॉम, एज ए नेशन एक्ट करना है उसके ऊपर। हम इसके ऊपर भी बात करते रहे हैं, लेकिन आज हम इस सारे मामले को अपने नाज़रीन के लिए आसान बनाने के लिए कोशिश करेंगे कि इसके जितने भी पोशीदा पहलू हैं, जो चीज़ें ढकी हुई हैं, उनको भी थोड़ा सा ज़रा हम खोल के बयान कर दें। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ईरानी सुप्रीम लीडर के मशीर जो हैं अली शामखानी, उन्होंने ट्रंप का और नेतन्याहू का मुंह तोड़ जवाब दिया है कि आओ जी, कम गेट अस। पंजाबी जुबान में कहते हैं आजो जो करना है कर लो। ठीक है जी। और उन्होंने ये कहा कि ये बात याद रखें कि अगर आपने ये एडवेंचर किया तो अमेरिका के साथ तो जो कुछ होगा इस खित्ते में और उसके इंटरेस्ट के साथ, इसराइल की तो फिर खैर नहीं है। और मैं आपको ये बताऊंगा इसकी वजह कि क्यों खैर नहीं है जी। लेकिन इसके साथ साथ जो पहली दफा उन्होंने कहा है वो ये है कि अब इत्तेहादी भी नहीं बचेंगे। अब इत्तेहादियों में कौन है? इत्तेहादियों में अमेरिका के यूरोपीय ममालिक है, इत्तेहादियों में अमेरिका के मुसलमान और अरब ममालिक हैं। आप समझ रही है मैं क्या कह रहा हूँ जी। लिहाजा ईरान ने कहा कि अगर हम पर हमला होगा तो फिर हम कोई तमीज रवा नहीं रखेंगे कि ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है। यही वजह है कि बहुत सारे समझदार मुल्कों ने, जिनमें पाकिस्तान शामिल है, जिनमें टर्की शामिल है, जिसमें सऊदी अरब शामिल है, जिसमें यूएई, उन्होंने अपनी पोजीशन स्टेट कर दिया कि नहीं भाई, हम इस जंग का हिस्सा नहीं है, ना बनेंगे, ना अपनी सरजमीन इस्तेमाल होने देंगे। आपने देखा ये पहली दफा हुआ है। ठीक है, अभी जूं जूं जंग के बादल और गहरे होते जाएंगे और ममालिक भी डिसोन करेंगे। आप मेरी बात लिख के रखें एक बात। दूसरी बात यह है कि क्यों निशाना नहीं बनाना चाहिए उनको? अगर वो अमेरिका जो इतने हजार मील दूर आके अपनी हेजमनी मुसल्लत करने की कोशिश कर रहा है, इस खित्ते के जो ऑयल के जो रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर हावी होना चाहता है, उनके ऊपर अपना कब्जा जमाना चाहता है, व्हाई शुडंट देयर बी ए रेजिस्टेंस? एंड व्हाई शुडंट इरानियन रेजिस्टेंस बी ज्वाइंड बाय ऑल दोस जिनके स्टेक्स हैं? अगर अमेरिका अपने उस ख्वाब की तकमील करता है जो नेतन्याहू लेके नाचता फिरता है कंचनी की तरह से, कभी यूनाइटेड नेशन में, कभी कहीं, कभी अमेरिका के दौरे पे गया है, ग्रेटर इसराइल जी। अब ग्रेटर इसराइल में जो ममालिक शामिल होने वाले हैं, अब उनको भी जरा थोड़ी सी तकलीफ हुई है और वो भी इधर उधर झांक रहे हैं। तो जैसा मैंने कहा, अगले चंद दिनों में और कुछ ममालिक जो हैं वो भी अमेरिका और इसराइल के इस मिलिट्री एडवेंचर को डिसोन करेंगे। मुकाश साहब, आपको लगता है कि ईरान इसकी सलाहियत रखता है कि मैं इसी तरफ बिल्कुल आ रहा हूँ। देखिए, आपने एक बहरी बेड़ा भेजा इब्राहिम लिंकन और उसके साथ बहुत सारे जहाज थे, 10 के करीब, उसके साथ फाइटर, फ्रेगेट्स और इस किस्म के जहाज हैं। फिर आपने दूसरा क्यों भेजा? क्योंकि आपको ये रियलाइज हुआ कि ईरान इज नॉट दैट इजी ए प्रे नाउ, इससे गुजारा नहीं होगा, तभी तो आपने स्ट्रेंथन किया ना। आप मेरी बात समझ नहीं है? बिल्कुल समझ। इसका मतलब यह है कि अमेरिका को यह बावर हो गया है कि ईरान के पास भी अब अपने आप को दिफा करने के लिए बहुत कुछ है, इसीलिए वो अपनी फोर्सेस को और ज्यादा स्ट्रेंथन कर रहा है। जो मेरा मानना है वो ये है कि ये ड्राओ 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 वरना फिर यहां से चले जाओ वाली पॉलिसी है। मुझे नहीं समझ में आती कि हाउ कैन ट्रंप अफोर्ड सो मच ऑफ रिसोर्सेज पुट इनटू फायर। और जो दो बातें मैं मजीद कहना चाहता हूँ ये है कि ईरान के एक स्पोक्स पर्सन ही है, वो भी उन्होंने कहा है कि ये जो 2 जंगें लड़ी हैं अमेरिका ने, हाँ जी, वो इराक में और अफगानिस्तान में 7 खरब डॉलर का तो नुकसान कराया ही कराया, 7,500 के करीब अमेरिकन फौजी मरवाए हैं आपने। ये अमेरिका कभी मानता नहीं है, क्योंकि वहां पर जो ये डेड बॉडीज हैं, जो फौजी बैग्स आते हैं वापस जिनमें डेड बॉडीज आती हैं, ना आप उसकी तस्वीर खींच सकते हैं, ना उसकी वीडियो बना सकते हैं, ना उसके हवाले से कोई खबर जारी कर सकते हैं। ये अमेरिका का कानून है, ये मैं आपको ठीक बता रहा हूँ। इसलिए क्योंकि अगर लोगों को ये पता लगे कि इतना जानी नुकसान भी हुआ है तो गड़बड़ होगी ना जो उनके वारसान हैं। एनीवे, हैविंग सेड दैट, अमेरिका को ये बात पता है, अच्छी तरह से पता है, इट इज नॉट ए फ्री वॉक, इट्स नॉट ए वॉक ओवर, इट इज नॉट एन ईजी प्रे।
جنگ اگر لڑے گی شروع ہوگی تو جیسا انہوں نے کہا اپنے ایران کے لیڈر نے, آپ شروع تو کر سکتے ہیں, ہاں جی, آپ اس کا انجام بھی ڈٹرمن نہیں کر سکتے, اور یہ پھر ختم کب ہوگی یہ بھی آپ طے نہیں کر سکتے, یہ ہم کریں گے. بالکل. بخاری صاحب, اسرائیل جس نے یہ سارا کچھ شروع کیا 29 دسمبر کو, آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملے اور انہوں نے وہاں جا کر کہا کہ ایران بہت زیادہ لانگ رینج میزائلز جو ہے وہ حاصل کر رہا ہے اور اس دوڑ میں شامل ہے. تو بخاری صاحب, ایکچولی جس ملک کو ایران سے براہ راست خطرہ ہے وہ تو اسرائیل ہے. اسرائیل نے ڈائریکٹ کانفلکٹ کروا کے ایران کا اور امریکہ کا خود سائڈ پر ہو کر بیٹھ گیا, اور اب یہ کہہ رہا ہے کہ اگر امریکہ نے حملہ کیا تو اسرائیل مدد کرے گا. دیکھیے, میں آپ کو عرض کروں, میں نے کل بھی کہا تھا, میں آج اپنی بات کو دہراتا ہوں اور مزید ایک نئی بات بھی کرنے لگا ہوں, وہ یہ ہے کہ اسرائیل کی خواہش ہے یہ کہ یہاں جنگ شروع نہ ہو, کیونکہ جو مزہ اس نے اس 12 روزہ جنگ میں چکھا, اور جو اب وہ سن رہا ہے اور دنیا اس کو بتا رہی ہے کہ اب تیاری کیا ہے ایران کی. اب یہ ایک ایران کے اسپوکس پرسن نے کہا نا کہ ہم نے 1000 تو ڈرون ایڈ کیے ہیں, اور اتنے میزائل برسیں گے کہ بارش ہو جائے گی میزائلوں کی, تو بھگتے گا کون؟ ایران. یہی بات تو احمدی نژاد نے کہی تھی کہ آپ ہم پر آ کے حملہ کر سکتے ہیں, ہمارے علاقے تباہ کر سکتے ہیں, میں لوگوں کو مار سکتے ہیں, لیکن ایک بات یقینی ہے, وہ یہ کہ صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا اسرائیل. یہ میں بار بار بات اس لیے کہتا ہوں کہ ایرانین نیشن اینڈ ایرانین لیڈرشپ بلیوز ان اٹ, کہ ہم امریکہ کا کچھ کر سکے یا نہ کر سکے, جو دور ہے, جو یہاں آئیں گے فوجی وہ تو خیر اپنی جان سے جائیں گے ہی, لیکن اسرائیل ول ناٹ ایگزسٹ. اب یہ بات جو ہے اسرائیل کو بھی تھوڑی تھوڑی سمجھ اس لیے آنے لگی ہے کہ پہلی دفعہ انہوں نے جنگ کا مزہ چکھا ہے. وہ تو جنگ لڑتے تھے فلسطینی علاقوں میں, عربوں کے علاقوں میں, مسلمان ممالک کے اوپر, انہوں نے جنگ اپنے گھر میں تو پہلی دفعہ دیکھی ہے. اور جو حال ان کا ہوا ہے, میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ میں نے جو 2 تصویریں دیکھی اپنی آنکھوں سے, مجھے غزہ اور تل ابیب میں کچھ زیادہ فرق نظر نہیں آیا, اور جو فرق رہ گیا تھا وہ اس دفعہ مٹ جائے گا. اینی وے, ہیونگ سیڈ دیٹ, ذرا تفصیل سے میرے خیال سے شروع کرتے ہیں اس کو. کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ چونکہ اب ملٹری مائٹ بڑھ گئی ہے اس خطے میں امریکہ کی, لہذا امریکہ شیر ہو گیا ہے, اور ٹرمپ جو ہے وہ ذرا تھوڑی اونچی اونچی بڑھ کے مارنے لگ گئے ہیں. لیکن یہ بات یاد رکھیے, جس طرح ہم نے کل بھی بتایا تھا, کہ اس سے ڈرنے کی بجائے ایران نے وہاں فوجی مشقوں کا اعلان کر دیا ہے, اور نوٹم جاری کر دی. نوٹم از اے فارمل اصطلاح ہے یہ جنگ کے دوران, which means a serious notification, which doesn't mean a joke. نوٹم جاری ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ any vessel, any ship, any carrier enters into Iranian waters will be shot at. یہ کیٹیگورک سٹیٹمنٹ ہے, یہ دھمکی نہیں ہے. Anyway, having said that, دوسری بات یہ کہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ ٹرمپ نے کہا, یہ ٹرمپ صاحب کی دوسری دنفوتری جس کا میں نے ذکر کیا تھا آپ سے, ان کا کہ دیکھیں ہم تو وینزویلا کو کھا گئے, ہم نے تو اس سے زیادہ قوت بھیجی ہے ایران کا کام تمام کرنے کے لیے. مسٹر ٹرمپ, neither Iran is Venezuela, nor the leadership in Iran is Maduro. Please don't make a mistake. جی, Please don't mix these two things. ایک آگے چلیے. جی, دوسری بات یہ ہے کہ ان سب خیالی اقدامات کا جو کھچڑی پکا رہے ہیں ٹرمپ اور نیتن یاہو, ان کا جواب جو ہے نیو یارک میں جو ایرانین مشن ہے اس نے بڑی تفصیل سے دیا. 2 ٹوک انداز میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم پر اگر کوئی دباؤ ڈالنے کی, یعنی ملٹری دباؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی تو ہم وہ رد عمل دیں گے جو پہلے کسی نے نہیں دیکھا ہوگا. یہ لینگویج, یہ لفظوں کا چناؤ, یہ ہوا میں بالکل بھی نہیں ہے. جی, اچھا, اور ہم اس کو اس لیے بھی سیریسلی لینے پہ مجبور ہوں گے, پچھلی دفعہ 12 روزہ جنگ میں ایران نے ثابت کیا, نہ صرف ایران نے ثابت کیا بلکہ یہ ٹرمپ جس کے پیٹ میں ہر وقت اسرائیلیوں کی روح پھڑکتی رہتی ہے, اس نے کہا کہ ایرانین لاسٹ 2 دن جس طرح لڑے ہیں مجھے اعلان کرنا پڑا جنگ بندی کا. یاد ہے ایران نے تو نہیں درخواست کی تھی نا کہ جنگ بند کر دیں. اینی وے, آگے چلیے. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ انہوں نے تفصیل کے ساتھ یہ بتایا ہے کہ اتنے لوگ آپ اب تک 2 جنگوں میں مروا چکے ہیں, ویتنام اور باقی کو تو چھوڑ دیجیے آپ, ٹھیک ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, ٹرمپ کے پاس جنگ شروع کرنے کا آپشن ضرور ہے. ہی کین گو فار این ایڈونچر, بیکاز ابھی تک ہم نے دیکھا ہے جو کچھ بھی اس نے کیا وہ ایڈونچر ہے. وینزویلا کو اس طرح سے پڑھنا اقوام متحدہ کے ہوتے ہوئے, پوری دنیا میں 5 سپر پاورز کے ہوتے ہوئے, از unbelievable. It is unconstitutional. It's against the
spirit of the United Nations. It is against the provision of the charter, जिसको हम कहते हैं UN Charter. ठीक है जी. ट्रंप के पास जंग शुरू करने का ऑप्शन तो मौजूद है. CNN की रिपोर्ट भी ये कह रही है कि ट्रंप जो है वो ईरानी क़यादत को निशाना बनाने पर गौर कर रहे हैं और उनके रियासती इदारों पर फ़िज़ाई हमले करने के ऑप्शन पर जो है वो और कॉस्ट चल रहा है. तो आपको लगता है कि वो वाकई ही ये करने जा रहे हैं, वाकई जंग का आगाज करेंगे? क्योंकि अब तो यूं लग रहा है कि मामला उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट पे आ जाएगा अगर वो ऐसा नहीं करते. देखिए, सेल्फ रिस्पेक्ट तो उनकी आइसलैंड के मामले में फंसी, ग्रीनलैंड के मामले में फंसी थी ना, अगर आपको याद हो अच्छी तरह. तो वो कैसे गए? वो चेहरा छुपा के और मुंह छुपा के एक छोटा सा मुआहदा करके गए नहीं वापस डिवोर्स से. डिवोर्स की उनकी तकरीर की जरा लबो लहजा और गुफ्तगू तो रिकॉल करके देखें किस तरह मुंह छुपा के, मैं तो कहता हूं मुंह छुपा के गए हैं वो. He had no face to show his nation कि जो बढ़ के आप मार के आए थे उसके बाद आपने किया क्या? अब चढ़ाई की उन्होंने ग्रीनलैंड पे. अब वो पढ़े डेनमार्क को नहीं पढ़े ना, उन्होंने पता कि आसान हलवा नहीं है. आगे चलते हैं. देखिए, मुज़ाकरात के नाम पर और पेशगी शराइत के साथ बातचीत कैसे आगे बढ़ सकती है? आपने 4 शराइत उन्हें दे दी हैं जिनमें से एक भी ईरान के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है. तो हाउ डू यू थिंक द मुज़ाकरात जो है दे विल प्रोसीड? दूसरी बात यह है कि जब आप पेशगी शराइत लगाते हैं, जब आप जंग की धमकी देते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप अपनी मर्जी मुसल्लत करना चाहते हैं. ईरान का स्टांस यह है कि हम अहकामात को किसी तरह मुज़ाकरात मानने पर आमादा नहीं है. इस तरह देखें क्या है. ठीक है जी, आगे चलिए जनाब. चांसलर हैं जर्मन के एक जी, उन्होंने मुंह खोला है. बोलते हैं ना पिट पिट करने की लोगों को आदत होती है. वो फरमाते हैं, और उन्होंने अपने आप को नमक हलाल साबित करने की कोशिश की है ट्रंप के सामने. वो ये कहते हैं कि ईरानी हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं और ये चंद दिनों का मामला हो सकता है. मिस्टर चांसलर, कम आउट ऑफ दिस इमेज विच यू हैव क्रिएटेड योरसेल्फ. एक बात. दूसरी बात तो ये कि तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए अमेरिका की हिमायत करते हुए, जहां ज्यूइश डोमिनेटेड हुकूमत है, जहां मेजॉरिटी है ज्यूज की. डू यू रिमेंबर हॉलोकॉस्ट क्या था? जी. एक तो बात ये, एक मिनट अभी खत्म नहीं हुई है बात. जी. दूसरी बात यह है कि ये इसराइली जौहरी प्रोग्राम के हवाले से सबके मुंह पर टेप लगी है. ट्रंप भी चुप है, नेतन्याहू भी चुप है, रोबियो भी चुप है, विटकॉफ भी चुप है, याहू भी चुप है, जनरल जॉनसन साहब जो है उन्होंने भी दांतों की नीचे जबान ली हुई है. ओ भाई, उसने तो न्यूक्लियर वेपन्स बना लिए हैं बगैर किसी सिग्नेचर करने के, बगैर आईएई का मेंबर बनने के, बगैर आईएईए को अपनी इंस्पेक्शंस करवाने के. ईरान ने तो ये सारी पाबंदियां अपने ऊपर खुद लगवाई थी. ईरान तो आईएईए का मेंबर था. ईरान ने 5 मरतबा अपनी तमाम न्यूक्लियर साइट्स जो हैं उसकी इंस्पेक्शन की इजाजत दी इनको. हाउ कैन यू इक्वेट ईरान विद इजराइल? ये इजराइल के हवाले से आप अंधे हैं, काने हैं, आपको नजर नहीं आता है कि उसके पास भी न्यूक्लियर वेपन्स है. आगे चलिए जनाब. एक बात जिससे मुझे बहुत खुशी है आज, वो है पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस का स्टेटमेंट. बहुत सा मलबा डालने की कोशिश की जा रही है हम पर. कोई कहता है हम यहाँ से हमास के हथियार जो है फकवाने के अमल का हिस्सा बनने जा रहे हैं. कोई कहता है वहाँ जनाब हमसे वो काम लिया जाएगा जो बाकी की फोर्सेस से लिया जा रहा है, एंटी पैलेस्टीनियन, एंटी मुस्लिम कॉजेज. उन्होंने एक तो जो हमारा रवायती मौक़िफ़ है फ़लस्तीन के हवाले से और गज़ा के हवाले से, उसको न सिर्फ दोहरा दिया है बल्कि उन्होंने कहा कि पाकिस्तान किसी सूरत, कैटेगोरिक स्टेटमेंट, पाकिस्तान किसी सूरत इब्राहिम मुआहदे का हिस्सा नहीं बनेगा. नंबर 1. तो और ना ये कहते हैं, बहुत देर से कह रहे हैं कि इसकी तो ऑप्शन ही रूल्ड आउट है, और ना ही बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स का हिस्सा बनने का कोई फैसला हुआ है अभी तक. तो 2 बड़ी बातें. एक ये कहा जा रहा था कि ये जो सारा बोर्ड ऑफ पीस है ये है इसराइल को तस्लीम करवाने के लिए और ये इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा बनेगा. याद है ना आपको? उन्होंने कहा ये तो होने जा ही नहीं रहा, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता. और दूसरा ये कि हम उस फोर्स का हिस्सा भी नहीं बनेंगे जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है आजकल के पाकिस्तानी फौजी दस्ते भेजेगा जो जाके वहां हमास के साथ लड़ाई करेंगे. ठीक है जी. आगे जी. उन्होंने ये वजाहत भी कर दी है कि बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का मतलब किसी सूरत फौजी दस्ते कमिट करना नहीं है. ज़्यादा इसके बारे में कोई इबाहम नहीं होना चाहिए. और वो ये कह रहे हैं कि ना ही इसको इब्राहिम मुआहदे से जोड़ने की कोशिश करनी चाहिए. बिल्कुल. ये दुरुस्त बात नहीं है. हम जंगबंदी को मुस्तहकम करने और फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत पर मबनी एक देरपा अमन कायम करने के हामी हैं. और वो कहते हैं कि पाकिस्तान 2 रियासती हल की हमायत करता रहा है और करता रहेगा. हमारा मौक़िफ़ है कि 1967 की जो बॉर्डर्स थे उन पर मुहित यानी उनके ऊपर कायम एक फ़लस्तीनी रियासत इंडिपेंडेंट होनी चाहिए. और हम दिल से तस्लीम करते हैं और पूरी दुनिया तस्लीम करती है कि अल-कुद्स अल-शरीफ जो है वो उसका दारुल हुकूमत है.
بخاری صاحب لاسٹ ایئر جب جنگ ہوئی جون میں اسرائیل نے اٹیک کیا ایران کو تو اس سے پہلے مذاکرات ہو رہے تھے, اس سے پہلے بھی اسی طرح سے جنگ کا ماحول بنایا گیا تھا اور پھر ایران مذاکرات کے لیے مان گیا. اب بھی جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ ملٹری پوسچرنگ کر رہے ہیں, امریکہ کر رہا ہے, اور پھر اسرائیل کے جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایران کو مذاکرات کی ٹیبل پر لانے کے لیے پریشرائز کر سکتے ہیں یا کوئی راستہ ہے اب بھی کہ انیشیٹ ہو جائے مذاکرات؟ میں اس کا جواب دو طرح سے دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکی وزیر خارجہ جو ہیں, جو ایک طرح سے اسرائیلی مسخرے بنے ہوئے ہیں, جو بھی ان کے منہ سے نکلتا ہے وہ یا زہر ہے یا آگ ہے, کوئی ڈھنگ کی بات تو نکلتی نہیں ہے ان کے منہ سے. وہ فرماتے ہیں کہ ایران کی حکومت ممکنہ طور پر پہلے سے زیادہ کمزور ہو گئی ہے, مس نومر. ہم تسلسل کے ساتھ کہہ رہے ہیں, ایران کلیم کر رہا ہے, پوری دنیا مان رہی ہے کہ ایران از ناٹ دیٹ ولنریبل ناؤ, اٹ از ویل اکوپڈ. کیونکہ رشیا نے مدد بھیجی ہے انڈر دیٹ ایگریمنٹ, جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہے. چائنا نے بے پناہ اکوپمنٹ بھیجی ہے, سملر ایگریمنٹ جو ہے ڈیفنس کا ان کے تحت. لہٰذا ایک کمزوری والی بات جو ہے نا, یہ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے تو وہ شاید کر رہے ہوں, لیکن ادروائز اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ ایک اور گھٹیا بات انہوں نے کی ہے ٹرمپ کے بعد. ٹرمپ تو خیر گھٹیا باتیں کرنے کا ماسٹر ہے. ایک انہوں نے اور گھٹیا بات کی, انہوں نے کہا مظاہرے دوبارہ شروع ہونے والے ہیں. یہ ثابت کرتا ہے وہاں پر کہ ان مظاہروں کے پیچھے کون تھا. یہ روبیو, ہو از روبیو ٹو سے کہ آپ کے ملک میں دوبارہ مظاہرے ہونے والے ہیں. بالکل یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح سے بلوکیٹ کیا جا رہا ہے وہ اکنامک کرائسس کو دوبارہ جنم دے سکتا ہے. ہم تو یہ مانتے ہیں کہ روبیو کے بیان کے پیچھے اسپرٹ یہ ہے کہ امریکہ اپنے ایجنٹوں اور موساد کے کرائے کے قاتلوں کو ایک بار پھر شاید ری ایکٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. نتیجہ وہی نکلے گا کیونکہ ایرانین قوم جو ہے انہوں نے باہر نکل کے ثابت کر دیا کہ جو مرضی ہو جائے ہم اپنی لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ایز اے اسٹوڈنٹ آف ایرانین ریولوشن میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ وہ شخص جو ان کے سیکیورٹی ٹیئرز سے واقف ہے, جو ان کی کمٹمنٹ ٹو دا ریولوشن سے واقف ہے, ان کے لیے بات سمجھنا بہت آسان ہے کہ ان کو گرانا, ان کے اوپر سے چل کے گزر جانا اتنا آسان کام نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں, یہ ایران کا موقف ہے, لیکن ایسی بات چیت جس میں جوہری ہتھیار تو نہ ہو. ہم اس کے قائل ہی نہیں, ہم نے تو, ہماری تو لیڈرشپ نے بار بار کہا ہے ہم جوہری ہتھیار نہیں بنائیں گے, لیکن ایران کے حقوق کو انشور کیا جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارا سب کچھ سامان ہے نیوکلیر کے حوالے سے وہ اٹھا کے لے جائیں اور ہمیں کھلے میدان میں چھوڑ جائیں کہ اگلی دفعہ آ کے ہم تمہارا حساب کریں گے. وہ کہتے ہیں ایسے مذاکرات نہیں چاہیے. اور جو عراقچی ہیں, جو وزیر خارجہ ہیں, انہوں نے ایک بار پھر ٹرمپ اور یاہو کے غبارے سے یہ کہہ کے ہوا نکال دی ہے کہ ہماری فورسز کی انگلیاں ٹریگر پر ہیں. ڈونٹ مسٹیک, یہ مت سمجھے کہ ہم چھپ کے گھروں میں بیٹھ گئے ہیں. ہم نے ہمیشہ جوہری معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے, لیکن اس جوہری معاہدے کے بارے میں پیشگی شرائط اگر آپ لگائیں گے تو بات چیت کا آغاز ہی نہیں ہوگا. جی بالکل بخاری صاحب, لیکن اس ساری سچویشن میں عرب ممالک جو خطے کے دیگر ممالک ہیں, مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں, ان میں صرف ایک دو سٹیٹمنٹ سامنے آئیں کہ جس میں انہوں نے ایران کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے دینے کے حوالے سے بیانات دیے, لیکن ثالثی کا کردار اس طرح سے کوئی بھی ملک اب تک ادا نہیں کر رہا, حالانکہ یہ جنگ باقی ممالک کے لیے بھی اتنا ہی بڑا خطرہ ہے. وہ آپ نا, وہ جس سے کہتے ہیں نا ہینڈ گرینیڈ سے پن کھینچ لینا, اب آپ نے جاتے جاتے پھر مجھ میں سے وہ پن کھینچ لیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ عالمی طاقتیں, 5 وہ سپر پاورز جن کے پاس ویٹو کا اختیار ہے, جو نیوکلیر سٹیٹس ہیں, وہ کیا کر رہی ہیں. ایک امریکہ کنچنی کی طرح سے نچا رہا ہے پوری دنیا کو اور مڈل ایسٹ کو خاص طور سے. سوائے زبانی بیانات کے مجھے بتائیے کوئی ایک ایکشن چائنا, روس, برطانیہ, فرانس, یہ بھی تو نیوکلیر پاورز ہے نا, روک تو سکتی ہے نا. یہ خاموشی جو ہے وہ ٹرمپ کو انکریج کر رہی ہے. لہٰذا میں اس خاموشی کو سمجھتا ہوں اٹس اے کرمنل سائلنس. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں بخاری صاحب, آپ پہلے بھی اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ جو ریزسٹنس نہیں ہے اگینسٹ, وہی ان کو جو ہے ہلا شیری دیتی ہے. بالکل بخاری جہاں تک باقی کے ملکوں کا تعلق ہے جن کا آپ نے ذکر کیا کہ جو اس خطے کے ممالک ہیں عرب, وہ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں, سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے. ان کا خیال یہ کہ کہیں ہم نہ مارے جائیں اس میں, جبکہ یہ بھی بے حسی ہے, یہ بھی فلسطینیوں کے ساتھ غداری ہے, یہ بھی مسلمان قاضی سے